अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले नज़र डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। भीख नहीं, आलूदगी फैलाने वाले ममालिक से माहौलियाती इंसाफ चाहते हैं। वज़ीर आज़म कहते हैं मेरे आवाम अपने ही मुल्क में माहौलियात से मुतासिर महाजरीन बन गए। आलमी बरादरी को सैलाब ज़दगान के लिए मज़ीद बेहतर और बड़े मंसूबे के साथ आगे आना चाहिए। ज़िंदगी भर के लिए किसी को नाअहल करना इतना आसान नहीं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि फैसल बाउडा ने अमरीकी शहरियत कागजात नामजदगी जमा कराने के बाद छोड़ी। अदालती डिक्लेरेशन का मतलब है शवाहिद रिकॉर्ड किए जाएं। अमीर ममालिक ने अमीर बनने के लिए पाकिस्तान पर बोझ डाला और मौसमियाती तब्दीलियां ले आए। वज़ीर ख़ारजा कहते हैं पाकिस्तान में बरतानिया जितनी ज़मीन का हिस्सा ज़ेरे आब है। सैलाब के बाइस माशी और ज़रई मसाइल दरपेश हैं। इस्तीफ़ा मंजूरी केस, पार्लिमान को नीचा दिखाने वाली पटिशन नहीं सुनेंगे। जस्टिस अथर मनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि जमहूरियत को मजाक ना बनाएं। सियासी झगड़ों को पार्लियामेंट में हल होना चाहिए। अजीम फ़ौज अपने लोगों पर कभी गोली नहीं चलाएगी, साफ इलेक्शन कराएगी। शेख रशीद कहते हैं आर्मी चीफ के बयान के बाद अफवाहें ख़त्म हो गईं, अब फौरी इलेक्शन होना चाहिए। T20 क्रिकेट में कोई टीम आसान नहीं होती। बाबर आजम कहते हैं 3 मुल्की सीरीज से कॉम्बिनेशन को हतमी शक्ल देने में मदद मिलेगी। बांग्लादेश के खिलाफ भरपूर तैयारी से मैदान में उतरेंगे। कैनेडियन हुक्काम की अफ़गान तालिबान से मुतादिद बार मुलाकातों का इंकशाफ। ग्लोबल अफेयर्स, कनाडा के हुक्काम ने इंसानी हुकूक से मुतालिक वादे पूरे करने के लिए तालिबान पर दबाव डाला। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा मेलानी जॉली ने इस हवाले से इंटरव्यू की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। कैनेडियन हॉकी में क़यादत की तब्दीली का मुतालबा ज़ोर पकड़ने लगा। कैनेडियन वज़ीर खेल का कहना था कि जंग ज़दा तंजीम के मेंबरान इदारे को साफ़ करें। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कनाडा हॉकी के हालात ने जहन को हिलाकर रख दिया है। मुल्की आफात में फ़ौज दिफा की पहली लाइन नहीं हो सकती। कैनेडियन अरकान पार्लियामेंट का कहना है कि वफाकी हुकूमतों ने घरेलू बहरानों से निमटने के लिए फ़ौज पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार किया। मौजूदा हालात में कैनेडियन फ़ौज को बैरूनी मामलात के लिए ख़ुद को तैयार करना चाहिए। थाईलैंड के चाइल्ड केयर सेंटर में फायरिंग, बच्चों समेत 31 अफराद हलाक। हमला आवर ने अहल खाना को मारने के बाद खुदकुशी कर ली। हमला आवर साबिक पुलिस मुलाजिम था। यूक्रेन को मज़ीद असला देने का अमरीकी ऐलान। मॉस्को ने बराह रास्त फ़ौजी तसादुम का ख़दशा ज़ाहिर कर दिया। अमरीका का यूक्रेन के लिए मज़ीद $625 मिलियन 62 करोड़ डॉलर की फ़ौजी इमदाद का ऐलान। यूक्रेन हुकूमत ने आयोडीन की गोलियां बांटना शुरू कर दी। हैरान कुन वजह सामने आ गई। गैम्बिया में भारत की कंपनी के शरबत पीने से 66 बच्चे हलाक। आलमी इदारा सेहत ने भारतीय दवा में आलूदगी से खबरदार कर दिया। सर्दी और खांसी के 4 सिरप में आलूदगी की तहकीकात की जा रही है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पौने 2 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से अस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com.
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि आलमी बरादरी के फ़ंड्स, अतियात और मदद के वादे नाकाफ़ी हैं। मुल्क में होने वाली तबाही हमारे माशी और वसाइल से बाहर है। वज़ीर आज़म ने गैर मुल्की अखबार को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि माली मुआवनत कर्जों की सूरत में नहीं होनी चाहिए। तबाहकुन सैलाब के बाद मदद की भीख नहीं मांगेंगे। पाकिस्तान को मानसून की शदीद बारिशों के बाद बड़े चैलेंजेस का सामना है। तबाहकुन सैलाब के बायस मुल्क का 1/3 हिस्सा ज़ेरे आब आया है। बाज़ इलाकों में शदीद तूफ़ानी बारिशें हुई। जिंदगी में इतने बड़े पैमाने पर तबाही और आवाम के मसाइब नहीं देखे। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा है कि हम किसी पर इल्ज़ाम तराशी नहीं कर रहे, लेकिन ये हमारा क्या धरा नहीं, क्या मुझे कशकोल उठाकर मदद की अपील करनी चाहिए। चीन पेरिस क्लब समेत सबसे गैर मुल्की कर्जों की मुअत्तली के इम्कानात पर बातचीत जारी है। पाकिस्तान किसी सूरत भी नादहंदा नहीं होगा। उनका कहना था कि हम माली मुआवनत की बात कर रहे हैं, मजीद कर्जों की नहीं। अमीर ममालिक ने मौसमियाती हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए $100 अरब माहौलियाती फंड में देने का वादा किया था। मौसमियाती हंगामी सूरत हाल के लिए वो रकम कहाँ है? अमीर ममालिक के लिए अपने वादे पूरे करने का ये बेहतरीन वक्त है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुल्क के साथ संगीन वारदात की गई। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में खुद कहा साजिश का साइफर से कोई ताल्लुक नहीं। बिलाखिर झूठ और सच सामने आ गया। साजिशी टोला मर्जी के मिनट्स बनाने की बातें करता रहा। ऑडियो लीक में हुकूमत का कोई किरदार नहीं। ऐसा ही करना होता तो अपनी टेप क्यों जारी करते? धरने के लिए कानून हाथ में लेने वालों को आही हाथ से निमटने की वार्निंग दी और सहाफ़ी को जवाब दिया कि परेशान न हो, आर्मी चीफ की तैनाती आइन के मुताबिक होगी। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि साबिक वज़ीर इत्तलात की ज़बानी साजिश की कहानी बयान की गई। 20 मिनट के अंदर सदर मुमलिकत ने असम्बली तहलील करने की समरी मंजूर की। साजिश का कोई वजूद और सरपाव नहीं था। कौम का वक्त बर्बाद किया गया। कासिम सूरी ने अदम एतमाद की तहरीक को मुस्तरद कर दिया। ये बात माननी पड़ेगी, दुनिया की सबसे बड़ी ताकत के साथ ताल्लुकात खराब किए गए। शहबाज शरीफ ने कहा कि बदतरीन बददियानती और कौम के वक़ार के साथ खेला गया। ऐसे सफाकाना तरीके की कोई मिसाल नहीं मिलती। वतन की इज्जत को मजरूह किया गया। संगीन वारदात और खेल खेला गया। साजिश के ताने बाने इमरान खान से मिल चुके साजिशी चेहरा इमरान न्याजी और उसका टोला है। इस टोले के अलावा मुझे कोई हाथ नजर नहीं आता। हमारी आईनी जद्दोजहद को साजिश का नाम देकर इल्जामात लगाए गए। इत्तेहादी हुकूमत पर तरह तरह के इल्जामात लगाए गए। इम्पोर्टेड हुकूमत कहा गया। मकरू साजिशी चेहरे अब पूरी कौम ने देख लिए, कोई इबाम नहीं रहा। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि आर्टिकल 62(1)(f) का डिक्लेरेशन अदालत ही दे सकती है। शवाहिद का जायज़ा लिए बगैर किसी को बददियानत या बेईमान नहीं कहा जा सकता। सुप्रीम कोर्ट अपने फैसलों में आर्टिकल 52(1)(f) के इतलाक़ का मेयार मुकर्रर कर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने PTI के रहनुमा फैसल वावडा की ताहयात नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की। समाअत के दौरान दलाइल देते हुए वकील फारूक H नाइक ने कहा कि फैसल वावडा का सारा झगड़ा सेनेट की निशिस्त का है। फैसल वावडा के वकील वसीम सज्जाद ने कहा कि फैसल वावडा ने ना हक़ाइक़ छुपाए ना बददियानती की। जस्टिस मंसूर अली शाह ने फिर सवाल किया कि फैसल वावडा ने बयान हल्फी कब जमा कराया था। फैसल वावडा के वकील ने जवाब दिया कि फैसल वावडा ने बयान हल्फी 11 जून 2018 को जमा कराया। रिटर्निंग अफसर को बता दिया था अमरीकी शहरियत छोड़ दी है। जस्टिस आयशा मलिक ने फैसल वावडा के वकील से सवाल किया कि आपने किस तारीख को अमरीकी सिफारत खाने जाकर नेशनलिटी मनसूख कराई। वकील वसीम सज्जाद ने कहा कि मेरे मौक्कल ने अमरीकी सिफारत खाने जाकर कह दिया था कि नेशनलिटी छोड़ रहा हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछा कि क्या आपने एम्बेसी जाकर ज़बानी बता दिया कि मेरा पासपोर्ट कैंसिल कर दो। वकील ने कहा कि अमरीकी शहरियत छोड़ने का सबूत मैंने तो नहीं देना था। जस्टिस मंसूर अली शाह ने फिर सवाल किया कि बयान हल्फी 11 जून को जमा कराने से पहले आपने जहमत ही नहीं की कि दोहरी शहरियत का मामला खत्म करें। वकील वसीम सज्जाद ने दलाइल देते हुए कहा कि नादरा ने 29 मई 2018 को अमरीकी शहरियत कैंसिल होने का सर्टिफिकेट दिया था। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि जब आपने अमरीकी सिफारत खाने जाकर शहरियत कैंसिल नहीं कराई तो नादरा ने सर्टिफिकेट कैसे जारी कर दिया। उन्होंने कहा कि बयान हल्फी जमा कराते वक्त फैसल वावडा की अमरीकी शहरियत कैंसिल नहीं हुई थी। सुप्रीम कोर्ट ने केस की मजीद समाअत आइंदा बुध तक मुलतवी कर दी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि इस वक्त हमें सियासत का नहीं सोचना।
کچھ لوگ سازشیں کر رہے ہیں کہ سیلاب کے دوران ان کی حکومت کیسے آئے، لیکن ہمارے لوگ زندہ رہیں گے تو سیاست کر سکیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ سیلاب کی وجہ سے کرونا سے زیادہ معیشت پر اثر پڑا ہے، لیکن حکومت سندھ دن رات سیلاب متاثرین کے لیے کام کر رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور نثار کھوڑو کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ سیلاب کے باعث 40 لاکھ ایکڑ زرعی زمین پر پانی آیا۔ تمام موجودہ وسائل سیلاب متاثرین کی امداد پر لگا دیے ہیں۔ سیلاب کا 50% پانی نکالا جا چکا ہے۔ مکمل پانی نکلنے کے بعد اصل نقصان کا اندازہ ہو سکے گا۔ کراچی میں تاریخی بارشیں ہوئیں، انفراسٹرکچر کو نقصان نظر آ رہا ہے۔ کراچی میں بارش سے نقصان 30 ارب ڈالر کے نقصان میں شامل نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا اسلام آباد کی طرف بڑھیں تو لگتا ہے الگ ملک ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ دو پاکستان ہوں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک پاکستان میں سیاسی گیم ہوتا رہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف پورے پاکستان کو اون کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے سب سے زیادہ دورے سندھ کے کیے اور وہ مدد کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یو این سیکریٹری جنرل یو این جنرل اسمبلی اجلاس سے پہلے ہی پاکستان پہنچے۔ یو این سیکریٹری جنرل کے شکر گزار ہیں کہ وہ مصروفیت کے باوجود ہمارے پاس آئے۔ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ بین الاقوامی برادری کے سامنے سیلاب کے باعث پاکستان میں ہونے والی تباہی کا مقدمہ پیش کیا۔ امیر ممالک نے امیر بننے کے لیے ہم پر بوجھ ڈالا اور موسمیاتی تبدیلیاں لے آئے۔ ہم عالمی برادری سے بھیک نہیں، انصاف کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ میں جگہ جگہ جا کے ہر ملک سے رابطہ کر کے، چاہے وہ امداد ہو یا قرض کا معافی ہو یا کسی چیز کا، ہمیں بہت مدد مل رہا ہے، لیکن تعداد اتنا زیادہ ہے، متاثرین اتنے زیادہ ہیں، مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ جتنا بھی ہم کریں وہ کم لگتا ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے ریمارکس میں کہا کہ اسمبلی کا ممبر رہ کر اسمبلی سے باہر رہنا پارلیمنٹ کی توہین ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ تحریک انصاف کے 10 ارکان کے قومی اسمبلی کی جانب سے آئینی طریقے کے بغیر استعفے منظور کیے جانے کے خلاف درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے سماعت کی۔ پٹیشنرز کی جانب سے وکیل علی ظفر نے عدالت میں پیش ہو کر دلائل دیے کہ آرٹیکل 64 کے تحت پروسیس کو مکمل نہیں کیا گیا۔ عدالت نے استفسار کیا کہ پہلے یہ بتائیں پارٹی کی پالیسی کے خلاف ہے، کیا پارٹی نے ان کے خلاف ایکشن لیا؟ اس پٹیشن کا مقصد کیا ہے؟ کیا یہ پارٹی پالیسی ہے؟ پہلے یہ پٹیشنز اپنی نیک نیتی ثابت کریں۔ پارلیمنٹ کے معاملات میں عدالت مداخلت نہیں کرتی۔ وکیل علی ظفر نے عدالت کو بتایا کہ پٹیشنرز پارٹی پالیسی کے ساتھ ہیں، اس کے خلاف نہیں، جس پر عدالت نے سوال کیا کہ تو پھر یہ کیوں وہاں جانا چاہتے ہیں؟ پچھلی پٹیشن اس سے مختلف تھی۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ یہ سیاسی معاملات ہیں اور ان کے حل کا فورم پارلیمنٹ ہے۔ یہ مطمئن کریں کہ یہ 10 ارکان پارلیمنٹ میں جانا چاہتے ہیں۔ اگر یہ کیس ہے تو پھر ٹھیک ہے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا یہ مستعفی ارکان واقعی پارلیمنٹ میں جا کر عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں؟ اس کیس میں پٹیشنز کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جینوئن استعفے جمع کروائے۔ یہ اسپیکر کے پاس واپس جانے کا نہیں بلکہ صرف ٹیکنیکل ایشو ہے۔ چیف جسٹس نے مزید کہا کہ پارلیمنٹ جائیں، سیاسی عدم استحکام ختم کریں اور پارلیمنٹ کو احترام دیں۔ اس ملک کا سب سے بڑا فورم پارلیمنٹ ہے، وہاں جا کر اپنے سیاسی معاملات حل کریں۔ آپ پارلیمنٹ جا کر اپنی نیک نیتی ثابت کریں۔ وکیل پی ٹی آئی بیرسٹر علی ظفر نے عدالت کو بتایا کہ بیان حلفی جمع کرانے کے معاملے پر بھی کچھ وقت درکار ہوگا۔ عدالت نے بغیر کسی حکم کے کیس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ بیلٹ کے مقابلے میں بلٹ کا استعمال سارے ملک میں سیاسی آگ لگا دے گا، تباہ کن معیشت خطرناک بحران میں داخل ہو جائے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ عظیم فوج کبھی اپنے لوگوں پر گولی نہیں چلائے گی، مذاکرات کی میز پر لائے گی اور صاف شفاف الیکشن کرائے گی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری بیان میں شیخ رشید کا کہنا تھا کہ آرمی چیف کے بیان کے بعد افواہیں ختم ہو گئیں، اب فوری الیکشن ہونی چاہیے۔ حکومت اسلام آباد کے 25 لاکھ لوگوں کو قلعہ بند کرے گی تو لوگ اسلام آباد کے اندر اور مارگلہ کی پہاڑیوں سے نکلیں گے۔ سابق وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ بیلٹ کے مقابلے میں بلٹ کا استعمال سارے ملک میں سیاسی آگ لگا دے گا، تباہ حال معیشت خطرناک بحران میں داخل ہو جائے گی۔ اسلام آباد کے لوگوں نے محصور ہونے کے خوف سے گھروں میں راشن ڈالنا شروع کر دیا ہے۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ وزراء کی تعداد 75 جن میں 22 بے محکمہ ہیں۔
کنٹینر راستے نہیں روک سکتے، فوج بلانے اور آرٹیکل 245 لگانے کا خواب دیکھنا چھوڑ دیں۔ عظیم فوج کبھی اپنے لوگوں پر گولی نہیں چلائے گی، مذاکرات کی میز پر لائے گی اور صاف شفاف الیکشن کرائے گی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے کہا ہے کہ نیوزی لینڈ اور بنگلہ دیش کے میچز T20 ورلڈ کپ کی تیاری میں معاونت کریں گے۔ نیوزی لینڈ کی کنڈیشن آسٹریلیا سے ملتی جلتی ہے، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کا کہنا ہے کہ T20 انٹرنیشنل کرکٹ میں کوئی ٹیم آسان نہیں ہوتی۔ PCB کی جانب سے جاری ویڈیو میں بابر اعظم کا کہنا تھا کہ کل سے شروع ہونے والی 3 ملکی سیریز اہم ہے۔ اس سیریز میں پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا۔ T20 کرکٹ میں کوئی بھی ٹیم آسان نہیں ہوتی، بنگلہ دیش کے خلاف بھرپور تیاری سے میدان میں اتریں گے۔ بابر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ نیوزی لینڈ اور بنگلہ دیش کے میچز T20 ورلڈ کپ کی تیاری میں معاونت کریں گے۔ نیوزی لینڈ کی کنڈیشنز آسٹریلیا سے ملتی جلتی ہیں۔ نیوزی لینڈ کی ٹیم اپنی ہوم کنڈیشنز میں سخت حریف ثابت ہوتی ہے۔ ان کے پاس کین ولیمسن، ٹم ساؤدی اور ٹرینٹ بولٹ جیسے تجربہ کار کھلاڑی موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انگلینڈ کے خلاف ہم نے مختلف کمبینیشن آزمائے جس سے اپنی خامیوں اور خوبیوں کا اندازہ ہوا۔ 3 ملکی سیریز سے کمبینیشن کو حتمی شکل دینے میں مدد ملے گی۔ مزید خبریں بھی اس بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔